बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप जो है वो खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, दो तीन इश्यूज़ जिसके ऊपर आज भी बात करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। एक तो आपने देखा गुज़श्ता दिनों तहरीक इंसाफ का वर्चुअल जलसा। वो जो वर्चुअल जलसा था ये वाकई वर्चुअल के से पहले जो जो एक इनके उम्मीदवार थे या रहनुमा थे, वो जो वड़ गया की गुणगान करते हैं, तो वर्चुअल जलसा तहरीक इंसाफ का भी बढ़ ही गया। उसका कोई इम्पैक्ट इतना नहीं पड़ा। वो अलग बात है कि इन्होंने इसका सारा मुद्दा तहरीक इंसाफ वालों ने पीटीए पे डाल दिया कि जी वो जब ये जलसा हो रहा था, ऑनलाइन जलसा हो रहा था, तो इसका जो वो नेट सर्विस बंद कर दी गई। पीटीए वालों से जब बात की गई तो उन्होंने कहा जी ये कोई पहली मर्तबा तो नहीं हुआ, इस तरह की जो जब नेट में अंदर खलल आता है तो चंद दिन पहले भी आया था। तो इसका जो पीटीआई के जलसे से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। जो लोग पीटीआई के जो ट्वीट्स वगैरह कर रहे थे, अगर नेट सर्विस मुअत्तल थी तो फिर वो ट्वीट्स वगैरह कैसे कर रहे थे, इस चीज़ को भी देखा जाना बहुत ज़रूरी है। बहरहाल जो इनके छुपे हुए रहनुमा थे उनके हमने असल चेहरे देख लिए कि वो कहाँ बैठे हुए हैं। उन्होंने अपनी शक्लें बदल ली। आप ये देखें यार, गौर करें। वो साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी, वो कोई वो इंडियन अदाकार नहीं है नसीरुद्दीन शाह, उसकी शक्ल का वो लग रहा है। उसने बिल्कुल घुंघराले से बाल कर लिए, दाढ़ी उसने अपनी ख़त्म कर दी, मूंछें रखी हुई हैं, सिर्फ इस वजह से कि वो पहचाना ना जा सके और उसको जो है वो गिरफ्तार ना किया जा सके। तो ये उनका एक हमें नज़र आया, एक नया रंग रूप। और वो ज़रताज गुल, वो तो पहचानी नहीं जा रही। वो आप देखें ना, ज़रताज गुल मेकअप और मेकअप के बगैर, तौबा मेरी या अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। आप मतलब वो रोंगटे खड़े हो जाते हैं यार कि मेकअप इंसान को इतना खूबसूरत बना देता है, और इंसान की जब असल शक्ल सामने आए तो इतना बंदा डर जाता है। ये डराया उसने, ज़रताज गुल ने तो बाकायदा डराया है। हाँ जी। और उसके बाद वो सबसे ज़्यादा मज़ेदार वो कहानी सुनने वाली थी, वो उसकी आज़म स्वाति की, सेनेटर आज़म स्वाति की। वो अच्छा, वो पीछे वो पर्दे लगे हुए कमरे में बैठा हुआ खिताब कर रहा है, और क्या कह रहा है? कहता जी मैं तो मारा-मारा फिर रहा हूँ जंगलों में। कभी जंगलों में होता हूँ, कभी बियाबान में होता हूँ, छुप रहा हूँ, लेकिन मुझे मेरा इमरान खान का हुक्म है कि आपने मंज़र-ए-आम पे नहीं आना, तो मैं छुपा हुआ हूँ। वो कैसा छुपा हुआ है कि जनाब वो उसके पीछे पर्दे भी हैं, बड़ा लैविश किस्म का कमरा भी है, और जनाब वो तकरीरें हुमाद अज़हर को देख लें, और बाकी वली अमीन गंडापुर, उसकी भी वो शक्ल-ओ-सूरत बदली हुई है। तो इतना खौफ है गिरफ्तारी का। फिर कहते हैं जी हमने पाकिस्तान बदलना है, हमने तब्दीली लानी है। क्या तब्दीली लानी है जी? इस तरह तो तब्दीली नहीं आएगी, इस तरह तो मामलात नहीं चलेंगे। इस तरह तो फिर आप अगर आपने इलेक्शन में भी हिस्सा लेना है, जब आप मंजर-ए-आम पे नहीं आएँगे, कागज़ात जमा नहीं कराएँगे, इंतखाबी मुहिम नहीं चलाएँगे, तो आप जीतेंगे किस तरह? तो वो जो एक जलसा था। अच्छा, फिर इसमें उन्होंने कहा कि जी तकरीबन कोई 41,000 लोग जो हैं उन्होंने से ऑनलाइन जलसे में शिरकत की। अच्छा, अब एक अजीब-ओ-गरीब 41,000 लोग हैं, तो इमरान खान के जो अपने फॉलोवर हैं, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, वो ट्विटर के ऊपर, वो लाखों में हैं। बल्कि अगर उन सबको मिला लिया जाए, तो तकरीबन वो 1 करोड़ से ज़्यादा बन जाते हैं। ठीक है? तो वो 1 करोड़ में से सिर्फ 41,000, तो इससे इस जमात की मकबूलियत का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। कुछ ये दावा कर रहे थे कि हमारे पास इतने लोग हैं और इतना हमारा जलसा है, कामयाब हो गया है। तो उससे आप जो खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी असल जो स्ट्रेंथ है वो क्या है। सिर्फ 41,000 लोगों को आप निकालने में कामयाब हुए। अच्छा, फिर वो आज वो क्या नाम है इनका, जो सेनेटर हैं, ये जो अली ज़फ़र, वो कह रहे हैं जी कि हमारे तो मेंबर्स की तादाद जो है वो तकरीबन को 8 लाख है। चलो मेंबर्स ही आ जाते। वही इसके ऊपर जो है वो आकर शिरकत कर लेते। हालाँकि ऑनलाइन जलसा था, ज़्यादा लोग आने चाहिए थे। उसके मुकाबले में तो वो एक इस्तेकाम पार्टी के डॉक्टर फरहान विरक हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। उन्होंने ज़्यादा लोग इकट्ठे कर लिए। तो वो अपनी जो उन्होंने वो ट्विटर स्पेस बनाई थी, उसके ऊपर ही वो का इससे ज़्यादा 50,000 के करीब लोग तो वो लेकर बैठा हुआ था। तो इससे ज़्यादा अच्छा बंदा नहीं है कि वो, इसका मतलब है वो ज़्यादा कामयाब हो गया। तो ये जो अपने आप को सोशल मीडिया का बादशाह कहते थे तहरीक-ए-इंसाफ वाले, ठप हो गए, डाउन हो गए, डाउनफॉल हो गया, बिल्कुल डामाडोल हो गए। कोई इनका वो अता-पता वो इसमें से नहीं निकला। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि इनके जो मामलात हैं वो हैं क्या? बिल्कुल ठोस बाबा ठोस, और किसी किस्म की कोई जो है इनको जो है इसमें कामयाबी हासिल इस ऑनलाइन जलसे में नहीं हुई, और सारा इन्होंने मुद्दा डाल दिया नेट सर्विस के स्लो होने पर। कहा कि ये हमारे लिए की गई। हालाँकि पीटीए ने कहा कि हम इसकी तहकीकात कर रहे हैं कि क्यों ऐसा हुआ,
لیکن انہوں نے کہا کہ یہ اسپیسیفک کسی جماعت کے لیے نہیں کی گئی، اگر کی جاتی تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے وہ کچھ اور ہوتا۔ تو ابھی دوسری جو خبر ہے، یہ تو میں نے آپ کو ورچوئل جلسے کا ورنہ جو ہے وہ بتا دیا، کیونکہ وہ جو شیر افضل مروت ہیں، وہ ان کے جو پی ٹی آئی کے لیڈر ہیں، کل کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوئے، یہ ان کا تقیہ کلام ہے نا، تو ورچوئل جلسہ تو بری طریقے سے بڑھ چکا ہے۔ اب تھوڑی سی ہم بات کر لیں الیکشن کے حوالے سے۔ آج نگران وزیر اعظم نے ایک بڑا معنی خیز جو ہے وہ بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمارا تو کام ہے الیکشن کروانا، لیکن ان الیکشن کے نتیجہ، ان کے نتائج کیا آتے ہیں یہ اللہ جانتا ہے، اور ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے نتائج کیا آئیں گے، اور کوئی مانے گا نہیں مانے گا، یہ وہ کاکڑ صاحب اب کہہ رہے ہیں۔ تو اس طرح کی مایوسی والی باتیں پھیلانی نہیں چاہیے، بالکل نہیں پھیلانی چاہیے۔ یہ بالکل ایسی ہی ہے کہ جناب آپ کو ایک ٹارگٹ دیا گیا ہے اور انتخابات کروانے کا صاف اور شفاف، لیکن جب آپ ہی اس کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھانا شروع کر دیں گے تو پھر جو ہے وہ بات جو ہے وہ نہیں بنے گی۔ تو اس طرح کی چیزوں کو جو ہے وہ اوائڈ کرنا چاہیے، لوگوں میں مایوسی جو ہے وہ نہیں پھیلانی چاہیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور بھی چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے اوپر کل اس جو ہمارے راجہ عاطف ذوالفقار صاحب ہیں، انہوں نے بھی ویڈیو کیا کہ یہ بھی ان بن کافی طریقے انصاف میں چل رہی ہے ٹکٹوں کے معاملے کے اوپر۔ تو خان صاحب نے کہا ہے کہ جو بھی ٹکٹ ہوگا وہ میرے ہاتھ سے جائے گا، میری مرضی میری منظوری کے بغیر کسی کو ٹکٹ جو ہے وہ نہیں ملے گا، یہ انہوں نے کہا ہے۔ باقی تفصیل جو ہے وہ راجہ صاحب جو ہے وہ رہا تھا کہ جو وی لاگ ہے اس میں جو ہے وہ بتا چکے ہیں۔ اب میاں صاحب کی طرف تھوڑا سا آ جائیں۔ میاں صاحب نے آج بھی خطاب کیا ہے، وہی جو باتیں ہیں وہ پرانی۔ اب پتہ نہیں، کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میاں صاحب اپنے دل سے وہ پرانا اپنا جو وہ ایک طرف کہتے ہیں میں انتقام نہیں لیتا، میں ماضی کی طرف دیکھنا نہیں چاہتا، دوسری طرف کہتے ہیں جی حساب ہونا چاہیے، حساب ہونا چاہیے۔ تو وہ انہوں نے میاں صاحب نے جو ہے نا جی وہ خود کو بھی مخمصے میں ڈالا ہوا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی انہوں نے امتحان میں ڈالا ہوا ہے۔ اچھا میں آپ کو ایک بات جو ہے نا وہ سیدھی سیدھی بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے۔ میاں صاحب یہ چاہتے ہیں، میاں نواز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ جناب جس طرح عمران خان 2018 میں اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا تھا، یا 2017 میں ہی لاڈلا بننا شروع کر دیا تھا اور ایکسٹرا آرڈنری سپورٹ دی گئی تھی، اسی طرح کی غیر معمولی سپورٹ مجھے بھی یہ اسٹیبلشمنٹ دے، موجودہ اسٹیبلشمنٹ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی سربراہی میں یہ اسٹیبلشمنٹ مجھے بھی اسی طرح لاڈلا بنائے۔ حالانکہ وہ لاڈلے کا جو ٹیگ ان کے اوپر لگا ہوا ہے وہ خود چاہتے ہیں کہ ٹیگ ہٹے، لیکن وہ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کی طرح وہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے جو سپورٹ ہے وہ حاصل ہو۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ والے بھی ظاہر ہے وہ کہتے ہیں جی ہم تو بار بار تو نہیں ڈسے جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ میاں صاحب جتنی کمٹمنٹ آپ کے ساتھ تھی وہ آپ نے کر دی پوری، آگے جو کھیل ہے وہ آپ کا ہے۔ تو وہ اسٹیبلشمنٹ والے بھی کہتے ہیں نا جی ہم نے ایک کو غیر معمولی سپورٹ دے کر دیکھ لیا، اس نے جو کیا ہے تو وہ کیا ہی کیا ہے، تو ہم اب اگر آپ کو بھی غیر معمولی سپورٹ اس طرح کی دیں گے تو کل کلام ہمارے ساتھ اس سے زیادہ اگر ہو گیا تو آپ تو پہلے ہی ہماری جو پرانی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے پرخچے اڑا رہے ہیں، تو پھر کیا بنے گا۔ تو وہ بھی بڑے احتیاط کے ساتھ چل رہے ہیں، بڑے نپے تلے انداز میں چل رہے ہیں۔ وہ بھی چیزوں کو جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم بڑی گہرائی سے دیکھ رہے ہیں، اور ان کے دیکھنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ جناب جو بھی کرنا ہے میاں صاحب اب آپ نے کرنا ہے، وطن واپس آپ آگے ہیں، کچھ وعدے وعیدے آپ نے بھی کیے ہیں، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ اسی طرح کا آپ کو بھی ماحول اور پروٹوکول وغیرہ دیا جائے تو یہ ممکن ابھی جو ہے وہ نظر نہیں آتا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں کہ مومن جو ہے نا وہ ایک سوراخ سے بار بار نہیں ڈسا جاتا۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔